बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 सितंबर 2025 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में सऊदी तालिब इल्म के कत्ल के मुल्ज़म का सेहते जुर्म से इनकार, कदम अपने दिफा में उठाया। अगस्त में बरतानिया में 10 हफ्ते के तरबियती प्रोग्राम पर मौजूद सऊदी तालिब इल्म के कत्ल के मुल्ज़म ने सेहते जुर्म से इनकार कर दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक 20 साला मोहम्मद कासिम को 1 अगस्त को कैम्ब्रिज के मरकजी रेलवे स्टेशन के करीब चाकू मारा गया और वो अगली सुबह दम तोड़ गया। कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार 21 साला चेस कोरिगन ने पीर के दिन शहर की क्राउन कोर्ट में कत्ल के इल्ज़ाम से इनकार करते हुए मौक़िफ़ अपनाया कि उसने ये अमल अपनी जान बचाने के लिए किया। मुकदमे की समाअत अगले साल 2 फरवरी को होगी। पीटर कोरिगन जो कि 50 साल के हैं, उन्होंने मुल्ज़म की मदद करने का एतराफ़ किया है। दोनों अफराद को हिरासत में रखा गया है। मोहम्मद अल कासिम के कत्ल के बाद उनके अहले खाना ने उनको खराज तहसीन पेश करते हुए कहा था कि वो एक फरमा बरदार बेटा, मोहब्बत करने वाला भाई और ज़ाहिरी तौर पर नहीं बल्कि रूहानी तौर पर ख़ानदान का लीडर था। वो वक्त के साथ साथ वो फैमिली के लिए शख्सियत बन गया और हर महफिल में एक नाकाबिले फरामोश याद छोड़ गया। सऊदी अरब और मिस्र के दरमियान रियाद में मैरीटाइम मुज़ाकरात मुकम्मल। सऊदी अरब में ट्रांसपोर्ट और पोर्ट्स जो है उसके लिए सऊदी अरब और मिस्र की टेक्निकल कमेटी फॉर मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट एंड पोर्ट्स के इजलास का 9वां सेशन रियाद में मुकम्मल हुआ। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी और मिस्र के आला सतह की वफद ने इस सेशन में मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट में दो तरफा ताउन को फ़रोग़ देने के मामलात पर बातचीत की। दोनों तरफ से सरकारी एहलकारों ने खलीज जुकबा में मुसाफरों के सफ़र से मुतल्लिक मुफाहमत की याददाश्त पर अमल दरामद का जायज़ा भी लिया। इजलास में बहर अहमर में दरपेश चैलेंजेस पर बात हुई और बहरी जहाज़ के लिए पोर्ट स्टेट कंट्रोल के तरीक़ाकार को बेहतर बनाने पर गौर हुआ। दोनों मुल्कों ने एक मुश्तरका वर्किंग ग्रुप कायम करने का भी इत्तफाक किया जो बहर अहमर में जहाज़ रानी को दरपेश चैलेंजेस का जायज़ा लेगा और उसका हल पेश करेगा। असीर का अनार खुशहाली की अलामत, अपने जायके और ग़ज़ाइयत में भी मुनफरद है। सऊदी अरब के इलाके असीर में अनार के सीज़न का आगाज़ हो गया क्योंकि ये मौसम है और जब इस इलाके के फार्म, फेस्टिवल और मार्केटों में फल मरकज़े निगाह बन जाते हैं। अरसा दराज से अनार असीर के रहने वालों के लिए शनाख्त की एक अलामत का दर्जा इख्तियार कर चुका है। असीर का अनार अपने जायके और ग़ज़ाइयत की वजह से मुनफरद तस्वर किया जाता है। मुकामी काश्तकार और उनके अहल खाना को फ़ायदा पहुँचाने के लिए जाना जाता है। सऊदी प्रेस एजेंसी एसपी के मुताबिक असीर में अनार की वैरायटी कई तरह की होती है, जिनमें मुकामी अनार में मिठास से लेकर नरम छिलके या फिर कुछ तुरशी वाला अनार जिसे सफरी कहते हैं सब दस्तयाब होते हैं। इसके अलावा यहाँ अनार की एक और किस्म भी है जिसका रंग सुर्ख होता है गहरा और उसे बल्दी कहा जाता है। अनार में एंटीऑक्सीडेंट बड़ी मिकदार में होता है जिससे ये फल जल्दी ख़राब नहीं होता। इसके अलावा अनार में विटामिन सी, विटामिन के फाइबर और आयरन भी पाए जाते हैं। कहा जाता है कि अनार जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाता है और दिल को सेहतमंद रखता है। मुआशी एतबार से अनार का सीज़न कई काश्तकारों और ख़ानदानों के लिए आमदन का ज़रिया होता है जिससे मार्केट में इसकी खरीदो फरोख्त बढ़ जाती है। सऊदी अरब में 306 ज़लज़ला मॉनिटरिंग स्टेशन काम कर रहे हैं। सऊदी जियोलॉजिकल सर्वे अथॉरिटी के तर्जमान तारिक अबाल खेल का कहना है कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में अर्जियाती तब्दीलियों को रिकॉर्ड करने वाले स्टेशन की मजमूई तादाद 306 तक पहुँच चुकी है। अरेबिया न्यूज़ से बात करते हुए उन्होंने कहा कि अर्जियाती निशानदही के लिए कायम नेटवर्क में 229 ज़लज़ला पैमाना स्टेशन हैं, जबकि 92 ज़मीनी साख्त को रिकॉर्ड करने और 63 ज़मीनी सतह में होने वाली तब्दीली की निशानदही के आलात नस्ब किए गए हैं। इसके अलावा 21 आलात आतिशफ़शानी मकामात में मौजूद आबी ज़खायर और 29 आलात आतिशफ़शानी गैसेज की मॉनिटरिंग करते हैं। तर्जमान जियोलॉजिकल अथॉरिटी का मज़ीद कहना था कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले की पेशगी इतला देने वाले स्टेशन में मुस्तकिल बुनियादों पर मॉनिटरिंग की जाती है, जिसके ज़रिए ज़मीन की ऊपरी परत में होने वाली तब्दीलियों का रिकॉर्ड रखते हुए माहिरीन उनकी रिपोर्ट तैयार करते हैं। मंशियात स्मगल करने पर 3 शहरियों को सज़ाए मौत दे दी गई। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा है कि मंशियात स्मगल करने पर 3 सऊदी शहरियों पर सज़ाए मौत का फैसला नाफिज कर दिया गया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने कहा कि सऊदी शहरी सऊद अल रवेली, मसाद अल अशजई और खालिद अल हाज़मी को मंशियात स्मगल करते हुए गिरफ्तार किया गया था। वज़ारत ने कहा तमाम सबूतों और दलाइल के साथ उन्हें अदालत में पेश किया गया, जहां इल्ज़ाम साबित होने पर और ज़मीन पर फसाद फैलाने पर सज़ाए मौत का फैसला सुना दिया गया। उसके बाद अपील कोर्ट ने ज़ेरी अदालत के फैसले की तौसीक की और ऐवानी शाही ने फैसले पर अमल दरामद की मंजूरी दे दी। वज़ारत ने कहा कि पीर को शुमारी हदूद रीजन में अदालत का फैसला नाफिज कर दिया गया है।
پیشہ ورانہ فٹنس معائنہ اور غیر متعدی امراض کے ضوابط کا اجرا۔ وزیر ہیومن ریسورسز انجینئر احمد بن سلیمان الراجحی نے آج پیشہ ورانہ فٹنس معائنہ اور غیر متعدی امراض کے ضوابط جاری کیے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ان ضوابط کا مقصد غیر متعدی بیماریوں کی بروقت تشخیص، کام کی جگہوں پر ملازمین کی صحت کا فروغ، پیشہ ورانہ امراض اور حادثات میں کمی، حساس پیشوں کے لیے موزوں ترین افراد کا انتخاب اور کام کی جگہوں پر سیفٹی کے معیار کو بلند کرنا ہے۔ ملازمین کی زندگی کے معیار اور مجموعی صحت کو بہتر بنایا جائے گا، ان کی حفاظت اور کارکردگی تاکہ مثبت اثرات ہوں۔ یہ قانون ابتدائی حفاظتی معائنوں کے اقدامات کو مضبوط بنا کر کام کے دوران ایکسیڈنٹ اور پیشہ ورانہ جو امراض ہیں ان کو کم کرنے میں مدد دے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ملازمین کی جسمانی اور نفسیاتی فٹنس کو بہتر بنانے پر زور دیتا ہے تاکہ وہ اپنی ذمہ داریاں بہتر اور محفوظ انداز میں ادا کر سکیں۔ اس کے علاوہ جو قانون ہے اس میں تقرری سے پہلے میڈیکل چیک اپ، وقفے سے ہونے والا میڈیکل چیک اپ اور خطرناک پیشوں سے وابستہ جو کارکن ہیں ان کے خصوصی معائنوں کا نظام بھی شامل ہے تاکہ ان کی صحت کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ ہر پیشے کی نوعیت کے مطابق طبی معائنوں کے ایک جیسے ماڈلز متعارف کرائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جامع صحت ڈیٹا بیس قائم کرنے کی شق بھی شامل ہے جو فیصلہ سازوں کی معاونت کرے گی، حفاظتی نظام جو نگرانی کو مضبوط بنائے گی اور کام کے ماحول کو مزید بہتر بنائے گی۔ اتحاد ایئر ویز کے مسافروں کے لیے 100 MB سے تیز وائی فائی کا منصوبہ۔ فضائی کمپنی اتحاد ایئر ویز نے اپنے بیڑے میں شامل طیاروں میں 100 MB سے زیادہ تیز رفتار وائی فائی فراہم کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ اس کے علاوہ کرپٹو کرنسی کے ذریعے پیمنٹ کا حل متعارف کرانے کا ارادہ بھی ظاہر کیا ہے۔ خلیج ٹائمز کے مطابق اتحاد ایئر ویز کے CEO اینٹینو نولڈانیوس نے اعلان کیا ہے کہ ان کی ایئر لائن کا مقصد 2 سے 3 سالوں میں اپنے تمام طیاروں میں 100 MB فی سیکنڈ سے زیادہ تیز رفتار وائی فائی انٹرنیٹ فراہم کرنا ہے، اور وہ کرپٹو پیمنٹ کے سلوشن پر بھی غور کر رہے ہیں۔ مقامی میڈیا کے ساتھ ایک ورچوئل پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا، اگلے 2 سے 3 سال میں ہم اپنے کسٹمرز کو جو کنیکٹیوٹی پیش کرنے جا رہے ہیں وہ کلاس میں بہترین ہوگی۔ رفتار کے حوالے سے ہم 100 میگا بائٹ فی سیکنڈ سے زیادہ تیز وائی فائی انٹرنیٹ فراہم کرنے کی بات کر رہے ہیں جو کہ حیرت انگیز ہے۔ اس کے لیے ہم نے ہر چیز کو ہموار کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور ہم 2 سے 3 سالوں میں ایک ایسا سلوشن دینے جا رہے ہیں جو اتحاد ایئر لائن کے تمام بیڑے میں 100 میگا بائٹس فی سیکنڈ سے زیادہ تیز وائی فائی سروس فراہم کرے گا۔ اگر کسی غیر ملکی کی فائل جوازات میں بلاک ہو تو کیا اس کا نقل کفالہ ہو سکتا ہے؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین بالکل واضح ہیں جن پر عمل کرنا آپ سب کے لیے لازمی ہے۔ آپ کے لیے اور کفیلوں کے لیے بھی قانون موجود ہے۔ ایک شخص کی جانب سے محکمہ پاسپورٹ سے سوال کیا گیا کہ اگر کارکن کی سروسز سیز ہوں تو اس صورت میں نقل کفالہ کی کارروائی مکمل ہو سکتی ہے یا نہیں۔ محکمہ پاسپورٹ کا اس حوالے سے کہنا ہے اگر کسی غیر ملکی کارکن کی سروسز جوازات کے دائرے میں سیز کرتی جائیں تو کفالت کی تبدیلی کا عمل ممکن نہیں ہوتا۔ کفالت کی تبدیلی کے لیے لازمی ہے کہ ادارے میں موجود غیر ملکی کارکن کی پرسنل فائل میں کسی قسم کی رکاوٹ یا پابندی نہ ہو۔ واضح رہے، محکمہ پاسپورٹ کے قانون کے مطابق اگر کسی غیر ملکی کارکن پر کسی بھی قسم کی قانونی خلاف ورزی درج ہو یا اس کی کمپنی وغیرہ میں کسی قسم کا معاملہ زیر التوا ہو جس کی وجہ سے کفیل یا کمپنی انتظامیہ نے کارکن کے خلاف درخواست دائر کر رکھی ہو کہ اس کی فائل بلاک کر دی جائے، تو اس صورت میں اگر مطالبہ درست ہو تو کارکن کی پرسنل فائل سیز کر دی جاتی ہے۔ جس کارکن کی پرسنل فائل جوازات میں سیز ہو جائے وہ خروج ہوتا اور نہ ہی خروج نہ جا سکتا ہے جب تک معاملہ ختم کر کے اس کی فائل کو ری اوپن نہ کرایا جائے۔ فائل کو ری اوپن کرانے کے بعد تمام معاملات حسب سابق انجام دیے جا سکتے ہیں جن میں کفالت کی تبدیلی یا خروج ہوتا وغیرہ کا اجرا شامل ہے۔ ایک شخص نے دریافت کیا کہ اپنی فیملی کو وزٹ ویزے پر بلایا تھا، مقررہ مدت گزرنے کے بعد توسیع کروائیں جس میں بچوں کے ویزے کی تو توسیع ہو گئی مگر وائف کے ویزے میں توسیع نہیں ہو سکی۔ اب کیا طریقہ کار اختیار کیا جائے؟ جوازات کے ٹویٹر پر اس کے جواب میں کہا گیا، بعض اوقات سسٹم میں ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے جس کے لیے آپ کو چاہیے کہ جوازات کی فراہم کردہ سروس تواصل پر اپنے مسئلے کو بیان کریں جہاں اسے حل کر دیا جائے گا۔ واضح رہے، تواصل کی سروس افسر پورٹل پر موجود ہے جہاں ایسے معاملات جو آٹومیٹک طریقے سے حل نہیں ہوتے یہ سروس استعمال کر کے انہیں حل کیا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب میں اقامہ کارڈ کی مدت کے حوالے سے محکمہ پاسپورٹ جوازات کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں مقیم ملازمت پیشہ غیر ملکیوں کے اقامہ کارڈ کی مدت پہلے 5 سال ہوتی تھی لیکن ابھی اس پر ایکسپائری ڈیٹ نہیں ہوتی، اس کو سالانہ بنیاد پر تجدید کیا جاتا ہے۔ ایسے کارکن جن کے اقامہ کارڈ جو ہے اس کی مدت باقی ہو مگر انہوں نے کفالت تبدیل کرائی ہو تو اس صورت میں انہیں دوسرا کارڈ پرنٹ کرانا ہوگا۔ نیا کارڈ جوازات کی کسی بھی برانچ سے پرنٹ کرایا جا سکتا ہے، تاہم اس کی وصولی کے لیے کفیل یا اس کا مندوب ہی جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے جوازات کا کہنا ہے کہ اب اقامہ پر جو ہے ایکسپائری ڈیٹ درج نہیں کی جاتی ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام
6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।